वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहेज़ का इस्लाम में तसव्वुर है या नहीं है? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहेज़ की तलक़ीन की है? जहेज़ के फ़ज़ाइल बयान किए हैं? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों को जहेज़ में कुछ दिया? क्या अगर कोई आपसे ये मुतालबा करे कि आप अपनी बेटी को जहेज़ के अंदर फ़लाँ चीज़ दीजिए, फ़लाँ चीज़ दीजिए, क्या हमें उनका मुतालबा मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए? बहुत अहम गुफ्तगू है आज मेरी आपके सामने। मुकम्मल कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर मैं आपके सामने बात करूँगा। आपने मेरी बात को आखिर तक समाप्त। मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोज़ देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बात फरमाना है। देखो मेरे भाई दोस्तों और बुज़ुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए निकाह का एक मुक़द्दस रिश्ता रखा है, ठीक है, कि निकाह कर कर आप अपनी ज़रूरियात को, मियाँ बीवी अपनी ज़रूरियात को पूरा कर लें। लेकिन जब इंसान इस निकाह के रिश्ते को, इस मुक़द्दस रिश्ते को मुश्किल पाता है और ज़िना को आसान पाता है, तो उस मुआशरे के अंदर फिर ज़िना फिर आम हो जाया करता है, निकाह फिर मुश्किल हो जाया करता है। जैसा कि आजकल के दौर के अंदर निकाह वो मुश्किल है। मुश्किल हमने इसको खुद बनाया है। वो खुद कैसे बनाया है? जैसा कि आजकल के दौर के अंदर जहेज़ जैसी एक लानत वाली चीज़ जो आज लोगों के अंदर पाई जा रही है, और यानी कि जो लोग डिमांड है, जिसकी वजह से आम तबका, जो गरीब लोग हैं, जिनकी बेटियां घरों में बैठी बैठी बूढ़ी हो रही है, उम्र उनकी गुजरती जा रही है, उनके जहेज़ ना होने की वजह से वो घर में मुश्किल की ज़िंदगी गुजार रही हैं। अब वो नौजवान लड़कियां मुश्किल की ज़िंदगी गुजार रही हैं, आखिर उनके अंदर भी जज्बात हैं, उनकी भी ख्वाहिशात हैं। जब वो लोग अपनी ख्वाहिशात को, अपनी जज्बात को, उनको पता है जायज़ तरीके से मेरी जज्बात और ख्वाहिशात पूरी नहीं हो रही, फिर यही लोग आकर मुआशरे के अंदर ज़िना होता है, फिर ज़िना होता है तो फिर बुराई फैलती है। जब निकाह मुश्किल हो जाया करता है तो बुराई आम हो जाया करती है। निकाह जितना आसान है मैं आपको बता नहीं सकता। निकाह इतना आसान है कि अगर दो मियाँ बीवी बैठे हुए हैं, दो गवाह बैठे हुए हैं, हक महर है, लड़के ने और लड़की से कहा मैंने आपसे निकाह किया, दो बंदे बैठे हुए हैं, उनकी मौजूदगी में निकाह किया और हक महर रखा तो निकाह हो जाता है। ये खुतबा देना सुन्नत है और किसी आलिम से निकाह पढ़वाना सुन्नत है, इससे निकाह में बरकत होती है, और अलल ऐलान निकाह करवाना सुन्नत है। ये सारी बातें मैं कर चुका हूँ, ठीक है। इतना आसान निकाह है, लेकिन आजकल के इस पुरफितन दौर के अंदर जितना आसान निकाह है, इतना आसान ज़िना कर दिया गया है। अब आइए हम अपने असल गुफ्तगू की तरफ चलते हैं। देखें, अल्लाह के नबी के हदीस का मफ़हूम में फरमाया कि सबसे फरमाया कि अगर कोई आपके पास निकाह का पैगाम भेजे, मेरी बात को ध्यान समझ, कोई आपकी तरफ निकाह का पैगाम भेजे और आप जिसने आपको पास निकाह का पैगाम भेजा है, आप उसको अच्छा समझते हैं। अच्छे का मतलब अल्लाह के नबी ने किस चीज़ को पेश किया है। आज हम निकाह में किस चीज़ को देखते हैं, रिश्ते में किस चीज़ को देखते हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम उसके अच्छे अखलाक है, दीनदार है। सुनन यानी कि तिरमिज़ी की रिवायत है, ये दीनदार है, अच्छे अखलाक, उसका निकाह कर दो, उसमें देर मत करो। ये नहीं कहा कि उसकी प्रॉपर्टी कितनी है, उसकी जायदाद कितनी है, माल दौलत की, किस्मत की चीज़ें हुआ करती हैं। बाज़ दफ़ा शादी के बाद अल्लाह किस्मतें खोल दिया करते हैं। अल्लाह ताला कोई ऐसा बच्चा पैदा हो तो उसकी किस्मत का लोगों को इतना मिलता है, मैं आपको आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, ठीक है। बहरहाल कभी ज़िंदगी मौका मिला तो इस पर मैं गुफ्तगू करूँगा। मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा था, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब कोई पैगाम आपके पास भेजे, तिरमिज़ी की रिवायत है, और वो रिश्ता आपको पसंद है, क्या देखो उसके अंदर? ये देखो उसके अखलाक अच्छे हैं, दीनदार है, तो निकाह कर दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, हदीस के अल्फाज है, मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो ज़मीन पर फसाद बर्पा हो जाएगा। ऐसा ही हो रहा है, फसाद हो रहा है हमारे मुआशरे के अंदर। लोग आजकल ज़िना कर रहे हैं, फसाद ही है ये, ठीक है। फिर अलग एक और हदीस में आता है कि सबसे बेहतरीन निकाह वो वाला निकाह है जिसके अंदर खर्चा भी कम हो
اور جس کے اندر مشقت بھی کم ہو۔ آج دیکھیں کیا ہمارے نکاح اچھے نکاح ہے؟ مشقت سب سے زیادہ ہے اور خرچہ سب سے زیادہ ہے۔ ماں باپ پیسے ادھار پکڑ کر لیتے ہیں، کسی سے 10 لاکھ لے لیا، کسی سے 5 لاکھ لے لیا، اور کیوں لیتے ہیں؟ نمو نمائش کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ لوگ کہیں کہ اس نے اپنی بیٹی کی شادی بڑے دھوم دھام سے کی ہے۔ اب وہ بیچارہ باپ لے لیتا ہے، اب اس کی موت آ جاتی ہے، اور بیٹوں کے پاس بیٹے اس کے پیسے، بہت بگاڑ ہے۔ اب وہ قرضہ لے لیا، قرضہ دینے کے بڑے پیسے نہیں ہے، ایک دفعہ دھوم دھام تو ہو گئی ہے، لیکن اب پیسے دیے نہیں جا رہے۔ اللہ نہ کرے اس حالت میں موت آ جائے تمہاری کہ تمہاری اولاد تمہارے پیسے لوٹا دے گی۔ سینکڑوں ہم ایسی مثالیں دیکھ چکے ہیں، اولاد پیسے نہیں لوٹایا کرتی، قرض دار کو قرض نہیں دیا کرتی۔ تو لہٰذا میں آپ کے ساتھ ریکویسٹ کرتا ہوں، اتنے لمبے چوڑے چکر میں مت پڑا کریں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ تو بات کیا تھی؟ مشقت کم ہو اور خرچہ کم ہو، ٹھیک ہے؟ اب آئیے چلتے ہیں۔ جہیز اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو دے، اس کی اجازت ہے، اس کی اجازت ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو جہیز دے سکتا ہے، اس میں کسی قسم کی کراہت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اپنی بیٹی ہے، اس کو تحفتاً کچھ چیز دے، لیکن وہ جہیز کی مالک بیٹی ہوگی۔ اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ کے نبی نے کوئی حدیث ایسی بیان کی ہو کہ جس میں جہیز کا کہا ہو کہ اپنی بیٹیوں کو دو جہیز، تمہیں اتنا ثواب ملے گا، کوئی ایسی حدیث نہیں ہے۔ اللہ کے نبی کی 4 بیٹیاں تھیں، آپ 3 کو دیکھیے، زینب، کلثوم، رقیہ، کوئی جہیز کا نام نہیں آتا۔ جو حضرت فاطمہ کو جہیز دیا گیا، اس کے بارے میں مولانا منظور نعمانی معارف الحدیث کے اندر بیان کرتے ہیں، میری بات کو دھیان سے بات فرمائیں، معارف الحدیث میں بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی جو اللہ کے نبی جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کو جہیز دیا گیا، وہ 3 چیزیں تھیں، ایک چادر تھی، مشکیزہ تھا، اور ایک تکیہ تھا جس میں گھاس بھری ہوئی تھی۔ یہ 3 چیزیں جو نا وہ جہیز کے اندر دی گئی تھی، اور بلکہ حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جہیز نہیں تھا، یہ کیونکہ حضرت علی سے شادی ہوئی تھی، اور حضرت علی یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے بڑے تھے، ٹھیک ہے نا؟ حضرت علی کی سرپرستی کیا کرتے تھے، تو سرپرست ہونے کے ناطے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو یہ چیزیں لے کر دی تھی۔ عرب کے اندر تو جہیز کا نام و نشان ہی نہیں تھا، عرب میں جہیز کا نام و نشان ہی نہیں تھا کہ لوگ جہیز دیا کرتے ہیں، تو لہٰذا یہ چیزیں دی بطور، اگر اب جہیز مان بھی لیں اس کو، تو اس کے بارے میں آتا ہے کہ اگر اس کی ڈیمانڈ ہے، اگر جہیز مانگا ہے اور یہ جہیز ان کی ڈیمانڈ ہے لڑکے کی طرف سے، اور جو بندہ دے رہا ہے وہ اس کو بڑی مشقت کے ساتھ دے رہا ہے، وہ اس کے اوپر بڑی دقت ہے، قرضہ پکڑ دے رہا ہے، اور ان کی ڈیمانڈ بھی ہے، تو اس کے بارے میں فقہا فرماتے ہیں کہ یہ ان کے لیے جہیز لینا جائز نہیں ہے۔ اگر باپ اپنی بیٹی کو دے رہا ہے نشو و نما کے لیے، یہ بھی جائز نہیں ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے، یار آپ تو دے رہے ہو کسی غریب کی بیٹی کو، سوچ لو آپ نے تو دے دیے ہیں، لیکن لوگ کیا سوچیں گے، دوسرے لوگ بھی ڈیمانڈ کریں گے۔ تو لہٰذا اگر کوئی کرتا ہے آپ سے، تو ان کے لیے اگر آپ دے دیتے ہیں تو اس صورت میں ٹھیک ہے، آپ نے دے دیا ہے، ان کے مجبوری کے تحت دیا ہے، دل میں بوجھ سمجھ کر دیا ہے۔ ہاں اگر انہوں نے مطالبہ کیا اور آپ نے ان کو جہیز دیا ہے، خوشی سے دیا ہے، دل میں بوجھ نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر خوشی سے نہیں دیا ہے، ویسے دیا ہے، یعنی کہ اپنے آپ کو بوجھ سمجھ کر دیا ہے، تو اس صورت کے اندر فقہا فرماتے ہیں کہ ان کے لیے جہیز لینا جائز نہیں ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ جو جہیز ہے اس کی مالک عورت ہوتی ہے، اس کے مالک وہ عورت خود اس کی مالک ہے جو اپنے ساتھ جہیز لے کر آئی ہے، اس کی چیزیں گھر والے اس کے یعنی کہ اس کے سسرال والے اس کی اجازت کے بغیر استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ تھا آج کا مسئلہ جو میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔